बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में होने वाली तकर्रियों के हवाले से। जो डिस्प्यूट है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और पहले भी एलिगेशन था। आज हामिद ख़ान साहब ने बड़ी एक दबंग तकरीर की है चीफ़ जस्टिस गुलजार के ख़िलाफ़ और ये कहा है कि कैसे चीफ़ जस्टिस गुलजार जो मौजूदा चीफ़ जस्टिस हैं वो कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं अपॉइंटमेंट के हवाले से। दूसरी तरफ लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को ख़त लिखा है और उसमें जो तकर्रियाँ हैं उनको सराहा गया है। तो दोनों जो अहम मामलात हैं, पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि जो भी किसी भी हाई कोर्ट का सीनियर जज होता है, जब भी कोई असामी खाली होती है सुप्रीम कोर्ट में और किसी भी हाई कोर्ट का जो सीनियर जज होता है उसको ले जाया जाते हैं और उसके लिए ये उसको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में लेकर जाते हैं और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल फिर उनकी तकर्री करती है बतौर जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट का जज डायरेक्ट नहीं आता बल्कि वो हाई कोर्ट के जजेस में से आता है और सीनियर जो जज है वही सुप्रीम कोर्ट का जज बनता है। पिछले 3-4 वाक़यात ऐसे हुए हैं कि जो सीनियरिटी में तीसरे चौथे नंबर पर था उसको उठाकर सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया गया और ये अक्सर ये इसलिए होता रहा। ये इफ्तिखार चौधरी के दौर से ये मामला ज़्यादा शुरू हुआ था और बाद में भी आसिफ सईद खोसा साहब ने भी ये किया और उसमें ख़ास तरह के जो फैसिलिटेशन है वो दी जाती है ख़ास सियासी जमातों का बैकग्राउंड रखने वाले लोगों को। अब क्या होता है, लाहौर हाई कोर्ट ने ख़त लिखा है, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने सुप्रीम कोर्ट को, और कहा है कि सिंध हाई कोर्ट को लिखे गए ख़त पर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने सिंध हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज और जुडिशल कमीशन के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान की हमायत की है। ख़त में कहा है कि लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन चीफ जस्टिस ऑफ बलूचिस्तान जस्टिस जमाल ख़ान मंदोखेल को सुप्रीम कोर्ट के बतौर जज के अहदे पर फैज़ होने की तजवीज़ को सहराती है। जस्टिस जमाल ख़ान मंदोखेल बलूचिस्तान के सीनियर तरीन जज हैं जो तरक्की, सालमियत, कारकर्दगी, सीधे और अहलियत के मेयार को पूरा करते हैं। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने यह भी कहा कि दूसरी तरफ सिंध हाई कोर्ट के जज जस्टिस मोहम्मद अली मजहर जो कि सीनियर लिस्ट में 5वें नंबर पर हैं, सुप्रीम कोर्ट में तरक्की पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया। और क्योंकि ये सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन को ख़त लिखा था कि सिंध हाई कोर्ट के जज को जो तरक्की दी जा रही है, जो सीनियरिटी लिस्ट में 5वें नंबर पर हैं, उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। जस्टिस मोहम्मद मजहर साहब से तकलीफ़ भी बहुत है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, क्योंकि अक्सर फ़ैसले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ जस्टिस मोहम्मद मजहर साहब ही करते हैं। इस वजह से भी क्योंकि सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन पर कब्ज़ा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, तो उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन को ख़त लिखा था। आला हाई कोर्ट के चारों सीनियर जजों के पास सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तरक्की पाने के लिए जो मेयारात हैं वो पहले से तय हैं, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि जो जस्टिस मोहम्मद मजहर की तरक्की है वो ना सिर्फ अल जिहाद ट्रस्ट केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले के जज्बे के ख़िलाफ़ है, बल्कि यह सिंध हाई कोर्ट के सीनियर जजों के मुनहरफ होने के मुतरादिफ है। जब तक अदालती कमीशन अदालत उज़्मा में तकर्री के लिए शफाफ और वाज़ेह मेयार की तश्कील का काम अंजाम नहीं देता और उसको मुकम्मल नहीं करता, तब तक ये सीनियरिटी के असूलों को रद्द करना ख़तरनाक है। और साथ ही जो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का ख़त है उसमें कहा गया कि हालिया इस असूल को छोड़ना और आला अदालतों के जजों में संजीदा और दिखाई देने वाला तफरका और हौसला पस्त करने का बाइस बन रहा है। जो तकर्री है जिस तरीके से वो आउट ऑफ द वे जाकर की जा रही है वो हौसले पस्त कर रही है। हाई कोर्ट बार एसोसिएशन आला तरीन अदालत उज़्मा के जज की हैसियत से सीनियर जज सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आला तरीन आला जजों की जो तकर्री है उसकी तौसीक़ करती है और जो सीनियरिटी लिस्ट पर पूरा नहीं उतरते वो उनके ख़िलाफ़ जो है वो रद्द अमल देती है कि उनको बतौर जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ना लगाया जाए। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन लाहौर ने सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद और सीनियरिटी के मेयार पर अमल करने के सिलसिला में जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के तमाम मुअज़्ज़ज़ीन को लिखे गए ख़त की मुकम्मल हमायत की और उन्होंने कहा है कि जो सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने ख़त लिखा है हम उसकी हमायत करते हैं, क्योंकि बार काउंसिल्स और बार एसोसिएशन जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है उसमें जो जजेस के लिए वो बॉडी जो जजेस को तैनात करती है या सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तकर्री करती है या हाई कोर्ट के जजेस को का इंटरव्यू लेती है या उनको जो नामज़द करती है बतौर जज ऑफ हाई कोर्ट,
اس میں ایک نمائندہ بار کونسل کا بھی ہوتا ہے، اور جیسے سپریم کورٹ کا ہے تو اس کے لیے پاکستان بار کا ایک نمائندہ ہوگا، اگر لاہور ہائی کورٹ کا ہے تو پنجاب بار کا ہوگا۔ تو جو بار ایسوسیشنز یا بار کونسلز کی نمائندگی ہے وہ آئین میں لکھ دی گئی ہے، اور جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے کیونکہ یہ ایک آئینی ادارہ بن گیا ہے سپریم جوڈیشل کونسل، تو اس میں بار کونسلز کا جو رول ہے اس کو بھی اس میں مینشن کیا گیا، اور یہ 18ویں ترمیم میں یہ ساری چیزیں لائی گئیں۔ اب اس میں حامد خان صاحب نے آج ایک بڑی جو ایک سخت تقریر کی ہے، اور وہ سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف اور موجودہ جو چیف جسٹس گلزار ہیں ان کے حوالے سے، اور وہ یہی ہے سینیورٹی لسٹ پر، اور اس میں جو سابق چیف جسٹس ہیں وقار سیٹھ ان کو بھی ڈسکس کیا گیا، اور کہا گیا ہے کہ جس طریقے سے وقار سیٹھ نے مجھے ٹیلی فون کیا اور مجھے کہا کہ مجھ سے جونیئر ججز کو سپریم کورٹ لے گئے ہیں، اور میں جس نے اتنی خدمت کی ہے اور اتنے بڑے بڑے کیسز کا فیصلہ سنایا ہے، مجھے یہ سپریم کورٹ میں نہیں لے کر گئے۔ پھر حامد خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ میں نے جو سابق چیف جسٹس تھے وقار سیٹھ ان کی طرف سے ایک جو درخواست بھی فائل کی تھی، اور اس درخواست میں میں نے یہ موقف اٹھایا تھا کہ ان کو جو سپریم کورٹ کے بطور جج نامزد کیا جائے۔ اب یا تو حامد خان صاحب قانون کے وہ اتنے بڑے استاد ہیں اور وہ قانون میں ایک اتھارٹی سمجھے جاتے ہیں، کیا سابق چیف جسٹس اب ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے، کیا ان کا جو وہ فیصلہ تھا پرویز مشرف کے حوالے سے کیا وہ انتہا پسندانہ نہیں تھا، اور کیا اس لیول کے بندے کو یا اس مینٹیلٹی کے بندے کو لے کر آنا کیا قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے، اور کیا یہ ہماری عدالتوں کے ساتھ مذاق نہیں ہونا تھا۔ اور یہ جو فیصلہ کیا گیا کہ ان کو ان کی جگہ پر جو باقی سینئر ججز تھے پشاور ہائی کورٹ کے ان کو لے کے آیا گیا، تو ہمیشہ ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ میں بڑی غلطیاں ہوئیں۔ سپریم کورٹ میں اب جیسے جسٹس قاضی فیض صاحب کا معاملہ ہے تو کتنا معاملہ دن بدن خراب ہوتا جا رہا ہے، اور اس میں صرف بات کیا ہے، انا کی ہے کہ اگر قاضی فیض صاحب اس معاملے پر اپنا جواب دے دیتے، رسیدیں دے دیتے، معاملہ حل ہو جاتا، اور وہ مستقبل میں چیف جسٹس ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اپنی انا پر قائم ہے، اور اس انا میں انہوں نے مختلف لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیا، اور وہ معاملہ خراب ہوتا گیا۔ سابق چیف جسٹس جو پشاور ہائی کورٹ ہے اس کے حوالے سے حامد خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ان کی جو پر اسرار موت ہے اس پر بھی سوالات اٹھائے، اور یہ کہا کہ ان کی موت کیسے ان کو خاموش کیا گیا یا فارغ کیا گیا، یہ بھی ایک سوال ہے۔ ساتھ حامد خان صاحب نے یہ کہا کہ پہلے جو چیف جسٹسز تھے وہ غلط تقرریاں کرتے تھے یا غلط فیصلے دیتے تھے، اور اس کے خلاف جب اپیلیں کی جاتی تھیں تو کم از کم وہ اپیلیں چاہے فیصلے خلاف کرتے تھے لیکن وہ اپیلیں سن لیتے تھے۔ اب جو موجودہ چیف جسٹس گلزار ہیں وہ کیس لگنے ہی نہیں دیتے، اور وہ 6 مہینے کیس لگتا نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ جو ہم اپیلیں فائل کرتے ہیں یا ہم جو فیصلوں کو چیلنج کرتے ہیں یا جو ہم آئینی دائرہ اختیار ہے عدالتوں کا اس کو چیلنج کرتے ہیں، تو وہ اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا، اور وہ سارے کا سارا جو معاملہ ہے وہ خراب ہوتا ہے۔ جو میں سمجھتا ہوں کہ حامد خان صاحب کا ایک بڑا نام ہے اور ایک بڑے سینئر وہ وکیل ہیں، لیکن جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہنگامہ ہوتا ہے اور اس ہنگامے کے وکلاء کو وہ ریپریزنٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب صرف یہ ہوا کہ وہ اپنی سیاست کار ہیں، اور ان کا جو سیاسی گروپ ہے، جو وکلاء میں 2 ہی گروپ ہیں، ایک آسمہ جہانگیر گروپ ہے اور ایک حامد خان صاحب گروپ ہے، تو حامد خان صاحب اپنا جو سیاسی گروپ ہے اس کو اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں۔ باقی جو آئین کی باتیں ہیں مجھے نہیں لگتا کہ پریکٹیکلی وہ ایسے کام کر رہے ہیں کہ جو آئین کی بالادستی کے لیے ضروری ہیں یا جو کیے جا سکتے ہیں۔ باقی جو معاملات ہیں جو ان کی رائے ہے وہ ایک سینئر قانون دان ہے، ان کی رائے اپنی جگہ، لیکن اس سے اختلاف کرنا بطور قانون کے طالب علم ہمارا بھی حق بنتا ہے، ہم بھی اختلاف کرتے ہیں بڑے ادب کے ساتھ۔ لیکن ایک بات ہے کہ جو تقرری ہے سپریم کورٹ کے ججز کی وہ قانون کے مطابق ہونی چاہیے۔ جب تک قانون کے مطابق تقرری نہیں ہوگی تب تک یہ معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے، اور یہ ایسے ہی ڈسپیوٹ بنتے رہیں گے۔ اب دیکھتے ہیں اب جو سپریم کورٹ کے ججز کی تقرری ہو رہی ہیں کیا اس میں انصاف کا بول بالا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔